ईरानी बहरिया खत्म हो गई तो सदर ट्रंप हिम्मत दिखाएं, खलीज फारिस में अमरीकी बहरिया भेजें। ईरानी पासदाना ने इनकलाब का चैलेंज, कहा अभी वो मिसाइल इस्तेमाल ही नहीं हुए जो 2025 में तैयार किए थे। जून 2025 के बाद तैयार होने वाले मिसाइल भी अभी सामने नहीं लाए। दुबई एयरपोर्ट पर ड्रोन हमले के बाद लगने वाली आग बुझा दी गई। दुबई मीडिया ऑफिस की वजाहत, कहा ईंधन के टैंक में लगने वाली आग पर काबू पा लिया गया। ड्रोन ने एयरपोर्ट पर टैंकर को हिट किया था, कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। दुबई इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर फ्लाइट ऑपरेशंस के आर्जी तौर पर मुअत्तल होने का भी बताया गया। ऑपरेशंस मुसाफिरों की हिफाजत यकीनी बनाने के लिए मुअत्तल किए गए हैं, ऐसा कहना है दुबई मीडिया ऑफिस का। ईरान ने खित्ते के दीगर ममालिक में भी अमरीकी अहदाफ को निशाना बनाया। बगदाद एयरपोर्ट पर लॉजिस्टिक सपोर्ट कैंप पर मिसाइल दागे, अमरीकी सफारती मरकज को निशाना बनाने का दावा। सऊदी अरब ने ड्रोन से किया गया बड़ा हमला नाकाम बना दिया। सऊदी मीडिया के मुताबिक 34 ड्रोन मार गिराए। इससे पहले 6 मिसाइल भी अहदाफ तक पहुंचने से पहले तबाह कर दिए गए थे। पासदाराना इनकलाब ने पहली बार इसराइल पर सजील मिसाइल दाग दिया। पुलिस हेडक्वार्टर्स और सैटेलाइट कम्युनिकेशन सेंटर निशाना। सिहुनी रियासत में तबाही और 100 से ज्यादा अफराद के जख्मी होने की इत्तलात है। अमरीका और इसराइल की ईरान और लबनान पर जारहियत जारी है। तेहरान पर फिजाई हमले किए गए, मोहराबाद एयरपोर्ट को भी निशाना बनाया गया। हमलों के बाद आग भड़क उठी। इसराइल ने जनूबी लबनान में भी वहशियाना बमबारी की, रिहायशी इमारतों पर बम बसाए। हमलों में मजीद 5 शहरी और शहीद और 6 जख्मी हो गए। हालिया जंग के दौरान लबनान में अब तक 850 अफराद शहीद और लाखों की तादाद में नकल मकानी पर मजबूर हैं। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप से बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म कीर स्टारमर का टेलीफोनिक राब्ता हुआ है। दोनों रहनुमाओं का अपना हुर्मस खोलने से मुतालिक तबादला ख्याल। बरतानवी वज़ीर-ए-आज़म ने ट्रंप से फौजियों की हलाकत पर ताज़ियत का इजहार भी किया है। फ्रांसीसी सदर मशरिक़ वस्ता की सूरत हाल पर सरगर्म। ईरानी हम मनसब मसूद पज़िश्कियान से टेलीफोनिक राबता। ईरान से पड़ोसी ममालिक पर हमले फौरी तौर पर बंद करने का मुतालिबा किया। फ्रांसीसी सदर ने कहा लबनान और इराक समेत खित्ते के ममालिक पर हमले नाकाबिले कबूल हैं। फ्रांस सिर्फ अपने मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए दिफाई इक़दाम कर रहा है। जितनी जल्दी मुमकिन हो अबनाए हरमुस में जहाज़ों की आमदोरफ्त बहाल की जाए। फ्रांसीसी सदर का खित्ते में कशीदगी कम करने पर भी जोर। कशीदगी कम करने, खित्ते में अमन के लिए ठोस सिक्योरिटी फ्रेमवर्क ज़रूरी करार। मैक्रोन ने कहा नया सियासी और सिक्योरिटी फ्रेमवर्क सबके लिए अमन व सलामती यकीनी बना सकता है। फ्रेमवर्क में बैलिस्टिक मिसाइल प्रोग्राम, आलमी अदम इस्तेहकाम के खतरात शामिल हों। फ्रेमवर्क ये जमानत दे कि ईरान कभी एटमी हथियार हासिल नहीं करेगा। अमेरिका से क्यों बात करें? बातचीत करने की कोई वजह नजर नहीं आती। जब हम बातचीत कर रहे थे तो हमला कर दिया गया। ईरानी वज़ीर ख़ारजा अब्बास इराक़ची का अमरीकी टीवी CBS को इंटरव्यू, कहा अमेरिका से जंग बंदी के लिए कभी नहीं कहा। जब तक जरूरत पड़ी अपने दिफा के लिए तैयार है। जंग उस वक्त तक जारी रहेगी जब तक सदर ट्रंप ये नहीं समझ लेते कि ये गैर कानूनी जंग है। अपना हुर्मत से गुजरने वाले कई ममालिक ने राब्ता किया। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान और मुत्तहिदा अरब अमारात के सदर शेख मोहम्मद बिन जायद अल नहयान का टेलीफोनिक राबिता। खलीजी ममालिक पर ईरानी हमलों को खित्ते की सलामती के लिए खतरा करार दे दिया। संगीन नताइज की तंबीह भी की। टेलीफोनिक राबिते में दोनों रहनुमाओं का ताज़ा सूरत हाल पर तबादला ख्याल। वाज़े किया कि खलीजी रियासतें अपनी सरहदों के दिफा के लिए तमाम इकदाम उठाने के लिए पुरअज़्म हैं। सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान और सदर UAE का टेलीफोनिक राबता। खलीजी ममालिक पर ईरानी हमले के खित्ते के लिए सलामती के लिए खतरा करार, ये बातचीत हुई है। G7 रहनुमाओं ने ट्रंप से जंग के हतमी मकसद की वजाहत मांग ली। ब्लूमबर्ग का दावा, यूरोपीय रहनुमाओं ने जंगी हिकमत अमली पर वजाहत तलब की। अमरीकी अखबार ने लिखा सदर ट्रंप ने G7 रहनुमाओं को बताया कि जंग के कई अहदाफ हैं, जंग जल्द खत्म करना चाहते हैं। ब्लूमबर्ग ने इंकशार किया कि ईरान की जंगी सलाहियतें तबाह करने से मुताल्लिक ट्रंप के दावे मुबालगा आमेज है। रिपोर्ट में कहा गया है कि जंगी कामयाबियों से मुताल्लिक बयानात मुमकिन तौर पर ऑपरेशन के खात्मे की राह हमवार कर रहे हैं। अमेरिका इत्तेहादियों को जंग के इख्तिताम के लिए तैयार कर रहा है। ईरान जंग, खलीजी मईशत को शदीद धचका लगने का खदशा। ब्लूमबर्ग के मुताबिक खलीजी ममालिक को 1990 की गल्फ वॉर के बाद बदतरीन मौशी बहरान का सामना करना पड़ सकता है।
قطر اور کویت کی معیشت زیادہ متاثر ہونے کا خدشہ۔ اسرائیل نے امریکہ کی مخالفت کے باوجود ایران کی تیل کی تنصیبات پر حملے کیے۔ امریکی اخبار کا دعویٰ، لکھا اسرائیل کا خیال تھا تیل کی تنصیبات پر حملے سے ایرانی حکومت میں افراتفری پھیلے گی۔ انہیں حملوں کے بعد خطے میں تیل کی تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا۔ اور اب یہ جانیے کہ ایران نے دشمن کو معلومات دینے کے الزام میں 5 افراد کو گرفتار کر لیا۔ ایرانی پولیس چیف کے مطابق گرفتار افراد دشمن کو معلومات فراہم کر رہے تھے۔ کچھ افراد نے حملوں کے مقامات کی ویڈیوز بنا کر دشمن کو بھیجی۔ اسرائیل کو حساس مقامات کی معلومات دینے کے الزام میں آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں کہ 500 افراد کو گرفتار کیا گیا۔ پولیس کے مطابق اسرائیل مخبروں کے معلومات دینے کے حوالے سے ایک بڑی یہ جو کارروائی ہے، ایک بڑا عمل ہے جو کہ ایران نے کیا ہے۔ ایران نے دشمن کو معلومات دینے کے الزام میں آپ کو اپڈیٹ کریں 500 افراد کو گرفتار کر لیا ہے۔ تو یہ 500 افراد ہیں جن کی گرفتاری عمل میں لائی گئی ہے دشمن کو معلومات دینے کے الزام میں۔ ابنائے ہرمز کی بندش، عالمی منڈی میں تیل کی قیمتیں بے قابو۔ برطانوی برینڈ کروڈ آئل $106 فی بیرل پر جا کر $103 پر ٹریڈ کرنے لگا۔ امریکی خام تیل $102 فی بیرل سے کم ہو کر $98 پر ٹریڈ کرنے لگا۔ امریکہ کے آئل انڈسٹری حکام نے ٹرمپ انتظامیہ کو توانائی کا بحران مزید بدتر ہونے کا انتباہ کر دیا۔ کہا ایران جنگ جاری رہی تو تیل کی ترسیل شدید متاثر ہو سکتی ہے۔ امریکی وزیر توانائی کرس رائٹ کہتے ہیں امریکہ ایران جنگ اگلے چند ہفتوں میں ختم ہو سکتی ہے۔ جنگ ختم ہونے پر توانائی کی سپلائی بہتر ہو جائے گی۔ سپلائی بحال ہونے سے تیل کی قیمتوں میں کمی آئے گی۔ باجوڑ میں افغان طالبان رجیم کا معصوم شہریوں پر حملہ، 4 بھائی شہید، 5 سال کا بچہ شدید زخمی ہو گیا۔ وزیر اطلاعات عطا اللہ طارڑ کے مطابق افغان طالبان رجیم نے سرحد پار حملے میں شہری آبادی کو نشانہ بنایا۔ باجوڑ میں ایک گھر کو نقصان پہنچا۔ شہریوں کو نشانہ بنانا بنیادی انسانی اقدار کی سنگین خلاف ورزی ہے۔ گھناؤنے فعل کے ذمہ دار افغان طالبان کو منہ توڑ جواب دیا جا رہا ہے۔ افغان طالبان رجیم کے نام نہاد ترجمان کی جانب سے اپنے ہی شہریوں کو بے وقوف بنانے کی ایک اور مکروہ کوشش۔ باجوڑ میں جان بوجھ کر شہری آبادی کو نشانہ بنایا گیا، جس میں 4 معصوم شہریوں کو شہید کیا گیا۔ افغان طالبان رجیم کی جانب سے جعلی اور AI کی تیار کردہ تصاویر شیئر کی جا رہی ہیں۔ افغان طالبان حکومت کے سرکاری چینلز بار بار جھوٹ سے عالمی سطح پر بدنام ہو رہے ہیں۔ اہم خبر سے آگاہ کریں، امریکی صدر کی ابنائے ہرمز کے لیے ہرمز اتحاد بنانے کی تیاری۔ امریکی میڈیا کے مطابق امریکہ اتحادی ممالک کے ساتھ بحری اتحاد بنانے پر غور کر رہا ہے۔ امریکہ ایران کے اہم تیل مرکز خارق جزیرے پر قبضے کے آپشن کا جائزہ لے رہا ہے۔ خارق آئل ٹرمینل ایران کی تقریباً 90% تیل برآمدات کا مرکز ہے۔ منصوبے کا مقصد ایران کی معیشت پر دباؤ بڑھانا اور ابنائے ہرمز کھلوانا ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں، اہم ترین رپورٹ ہے، اہم ترین خبر ہے اس حوالے سے کہ ایک بڑی خبر ہے امریکی صدر کے ابنائے ہرمز کے لیے ہرمز اتحاد بنانے کی تیاری۔ امریکی میڈیا یہ رپورٹ کر رہا ہے اور اس حوالے سے امریکہ اتحادی ممالک کے ساتھ بحری اتحاد بنانے پر غور کر رہا ہے۔ امریکہ ایران کے اہم تیل مرکز خاک جزیرے پر قبضے کے آپشن کا جائزہ لے رہا ہے۔ خاک آئل ٹرمینل ایران کی تقریباً 90% تیل برآمدات کا مرکز ہے۔ منصوبے کا مقصد ایران کی معیشت پر دباؤ بڑھانا ہے اور ابنائے ہرمز کو کھلوانا ہے۔ رپورٹ یہ کر رہی ہے، اس حوالے سے یہ بتا رہی ہے امریکی صدر کی ابنائے ہرمز کے لیے ہرمز اتحاد بنانے کی تیاری۔ تو امریکی میڈیا کی جانب سے یہ رپورٹ کیا جا رہا ہے اور بتایا جا رہا ہے کہ امریکہ اتحادی ممالک کے ساتھ بحری اتحاد بنانے پر غور کر رہا ہے۔ انتہائی اہم ترین یہ معاملہ ہے۔ امریکہ ایران کے اہم تیل مرکز خاک جزیرے پر قبضے کے آپشن کا بھی جائزہ لے رہا ہے، اس رپورٹ میں یہ کہا گیا ہے۔ ایک اور آپ کو خبر دیں، دبئی ایئرپورٹ آنے والی کچھ پروازوں کا رخ المختوم ایئرپورٹ کی جانب موڑ دیا گیا ہے۔ پروازوں کا رخ موڑنے کا فیصلہ حفاظتی اقدامات کے تحت کیا گیا ہے۔ دبئی میڈیا آفس یہ رپورٹ کر رہا ہے دبئی ایئرپورٹ آنے والی کچھ پروازوں کا رخ المختوم ایئرپورٹ کی جانب موڑ دیا گیا ہے۔ پروازوں کا رخ موڑنے کا فیصلہ حفاظتی اقدامات کے تحت کیا گیا ہے۔ دبئی میڈیا آفس کی جانب سے یہ بتایا جا رہا ہے تو دبئی ایئرپورٹ آنے والی کچھ پروازوں کا رخ المختوم ایئرپورٹ کی جانب موڑ دیا گیا اور پروازوں کا رخ موڑنے کا فیصلہ حفاظتی اقدامات کے تحت کیا گیا ہے۔ دبئی میڈیا آفس کی جانب سے یہ رپورٹ کیا جا رہا ہے۔ اب بات کرتے ہیں موسم کی۔ مانسہرہ اور گرد و نواح میں رات گئے سے بارش کا سلسلہ وقفے سے جاری ہے۔ میدانی علاقوں میں بارش اور بالائی علاقوں پہاڑوں پر ہلکی برفباری ہوئی ہے۔ سیاحتی مقامات شوگراں، کاغان اور ناران میں بھی برفباری کا سلسلہ جاری ہے۔
सियाहती मकाम शुगरा में अलस बर्फबारी, मानसहरा शुगरा में अब तक 2 इंच से ज्यादा बर्फ पड़ चुकी है।